व्यूअर्स, इराक, लीबिया, शाम, उर्दन, मिस्र और अब ईरान। अमेरिका बहादुर की जानब से ईरान की रजीम चेंज करने का ऐलान फार्मली सामने आ गया है। अमेरिका ने नेतन्याहू के साथ मिलकर ये मनसूबाबंदी कर ली है कि अब ईरान में रजीम चेंज की जाएगी। ये मैं नहीं कह रहा, अमेरिकी सदर ट्रंप की जानब से ईरान को धमकाया गया है और कहा गया है कि भैया, जो आपके मुल्क में एहतजाज हो रहे हैं, इनके ऊपर जो आप ताकत का भरपूर इस्तेमाल कर रहे हो, इनको रोक लो, इन खिलाफ ताकत का इस्तेमाल करना बंद कर दो, अदरवाइज हम बिल्कुल तैयार हैं आपके मुल्क में रजीम चेंज ऑपरेशन शुरू करने के लिए। दूसरी तरफ ईरान भी कहाँ हल्का होता है भैया। ईरान ने आगे से कहा है कि ईरान की तरफ बढ़ने वाले हाथ को काट लिया जाएगा। ये मैं जुमला अपने पास नहीं बोल रहा, ये सेम जुमला ईरान ने ईरानी वज़ीर खारजा ने कहा है। उसने कहा है कि ईरान की जानब बढ़ता हुआ हाथ जो ईरान की कौमी सलामती के लिए खतरा बने, उसको काट दिया जाएगा। वर्ज ईरान की जो इस्लामी रजीम है, मैं उसको ये दाद देने पर मजबूर हूँ कि ये लोग जवाब देना जानते हैं। और ये बात आप जहन में रखें कि जिस अरब मुल्क ने अमेरिका की बात नहीं मानी, वहाँ पे रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है। और वहाँ पे इसका असूल है अमेरिका का कि जिसने भी बात नहीं मानी, वहाँ की आवाम को उस मुल्क के हुक्मरानों के खिलाफ इस्तेमाल किया गया और फ्यूलिंग की गई पीछे से, और उसके बाद अवाम के ज़रिए मुल्क की हुकूमत का तख्ता उठ दिया गया। इराक की सूरत हाल आपके सामने है, लेकिन मसला ये है कि ऐसी नौबत आती क्यों है। और जो ट्रंप हैं, उनकी जानब से ये कहा गया है कि जी, ईरानी अवाम के हकूक़ के लिए उनको हकूक़ देने से ईरानी हुकूमत जो है वो हिचकिचाती है, तो अमेरिका इसमें मदाखलत करेगा। यहाँ पे बहुत से लोग ये क्वेश्चन भी करते हैं कि खुदा के बंदो, अगर आप लोग हकूक़ की बात करते हो तो आप लोगों को सिर्फ ईरान में हकूक़ नज़र आते हैं? जो फ़लस्तीन में जो कुछ हो रहा है, क्या वहाँ आपको नज़र नहीं आता? इसके अलावा वो तमाम ममालिक जहाँ पे आप लोगों की मंजूर नज़र हुकूमतें हैं, मंजूर नज़र रजीम्स हैं, पाकिस्तान को भी मैं कहूँगा, पाकिस्तान भी इसमें शामिल है, आपकी मंजूर नज़र हुकूमत है, यहाँ पे वहाँ पे जो इंसानी हकूक़ की वायलेशन होती है वो आप लोग को नज़र नहीं आती, नहीं नज़र आती। ये हकीकत है। इनको नज़र वहाँ आएगी जिस मुल्क की जो हुकूमत है वो बात नहीं मानती इसकी। अब यहाँ पे मैं ये बात ज़रूर कहूँगा, जहाँ पर भी अवाम को अमेरिका इस्तेमाल करता है, तो उसमें जो ज़्यादा जो ज़िम्मेदार होता है वो उस मुल्क की हुकूमत होती है, क्योंकि उस मुल्क में डिक्टेटरशिप होती है, 15-15 सालों पर मुबरिन डिक्टेटरशिप होती है। ना वहाँ कोई इंतखाबात होते हैं, ना वहाँ पे अवाम को किसी किस्म का कोई हकूक़ मिलता है। अवाम जो है वो दो वक्त की रोटी के लिए तरस रहे होते हैं, जबकि हुक्मरान एलीट जो है और उनके रिश्तेदार जो हैं वो याशियाँ कर रहे होते हैं। अवाम फिर क्या करे, अवाम फिर यूज़ होती है और जो बैरूनी अनासर हैं उनको यूज़ करते हैं। और यहाँ पे जो अहम तरीन बात है कि बात है सारी मफादात की। अमेरिका के मफादात जहाँ पूरे ना हों, वहाँ अमेरिका जो है वो अपना काम डाल देता है। इस वक्त मशरिक़ वस्ता में अगर कोई मुल्क अमेरिका के सामने आंखें दिखाने की जरूरत करता है तो वो ईरान है। बहुत कोशिश इन्होंने कर ली, वो नहीं मानते, ईरानी हुकूमत नहीं मानती। बाकी मालिक तो इनकी बात मान रहे हैं, लेकिन ईरान की हुकूमत नहीं मान रही। हालांकि उनका मुल्क तबाह हो चुका है इकोनॉमिकली। करेंसी की जो वैल्यू है, ये एक अमेरिकी डॉलर के मुकाबले में 16 लाख ईरानी रियाल जो है वो हों तो फिर जाकर उनका एक डॉलर बनता है। और अगर यहाँ पे हम रोटी की कीमत की बात करें तो कम पे 1600 की एक रोटी है, जो हमारे यहाँ पाकिस्तान में 10 रुपए की मिलती है या 15 की। और अगर हम दूध की बात करें तो वहाँ पे 1 लाख का दूध मिलता है, और यहाँ पे आपको 230 पे मिल जाता है, चाहे पानी वाले मिले, वो अलग बात है। लेकिन देखें, बात यह है कि इसके बावजूद ईरानी हुकूमत जो है वो डटी हुई है और वो पीछे हटने का नाम नहीं ले रही। उसने
کھل کر جو ہے امریکہ بہادر کو للکارا ہے. امریکہ نے ایران کو للکارا ہے اور ایران کی حکومت نے امریکہ کو للکارا. اس نے کہا تم دیکھ کے دکھاؤ ہمارے اسکوٹی کی طرف، ہمارے ملک کی طرف، جو تمہارا ہاتھ بڑھا اس کو ہم کاٹ ڈالیں گے، اس کو ہم چھوڑیں گے نہیں. تو یہاں پہ آخری کوشچن ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ یار پاکستان کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے اگر امریکہ ایرانی عوام کو استعمال کرتا ہے، کیونکہ ایران کا اس وقت گلی گلی کوچا کوچا تہران سے لے کر ایران کے ارد گرد جتنے بھی صوبے ہیں، جتنے بھی شہر ہیں، مین سٹیز، ہر طرف احتجاج ہو رہا ہے. طلبہ احتجاج کر رہے ہیں، بس ڈرائیور احتجاج کر رہا ہے، ٹرک ڈرائیور احتجاج کر رہا ہے، وہاں پہ تاجر احتجاج کر رہا ہے. اس کے علاوہ جو ریٹائر سرکاری ملازمین ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں. ہر طبقہ فکر احتجاج کر رہا ہے. اور یہ اپوزیشن کا احتجاج نہیں ہے، یہ آپ ذہن میں رکھیں، کیونکہ اپوزیشن تو جب ڈکٹیٹر ہوتے ہیں جہاں پہ، وہاں پہ آپ کو اپوزیشن نظر نہیں آتی، اپوزیشن کو ختم کر دیا جاتا ہے، پھر عام لوگوں کا لاوا اٹھتا ہے. تو یہ ایران میں اس وقت عام لوگوں کا لاوا اٹھا ہے، کیونکہ ایران کی اکانومی جو ہے وہ کہتے ہیں نا آئی سی یو سے بھی آگے نکل گئی ہے، مطلب بالکل ختم ہو چکی ہے. کیونکہ دنیا کے ساتھ ان کی نہیں لگتی. دنیا ان کو کہتی ہے کہ بھیا آپ کو ہم ایٹمی طاقت نہیں بننے دیں گے، اگر آپ نے بننے کی کوشش کی تو ہم آپ کے ساتھ تجارت نہیں کریں گے. کوئی دنیا کا ملک ایران کے ساتھ تجارت نہیں کرتا، پابندیاں عائد ہیں، کوئی ان کا تیل نہیں لیتا، چھپا چھپائی سے تیل بیچتے ہیں ارد گرد جہاں پر بھی جاتا ہے اپنی کرنسی میں یا بارٹر سسٹم کے ذریعے. تو اس سے کیا بھی فرق پڑنے والا ہے جب تک ڈالر میں تیل نہیں بکے گا، ڈالر ان کے ملک میں آئے گا نہیں، اور ڈالر نہیں آئے گا تو پھر ڈی ویلیویشن اسی طرح سے ہوگی جس طرح سے ہوئی ہے. تو بات دوسری طرف چلے گئی ہے. بات میں یہ کرنے والا تھا کہ بھیا پاکستان کے لیے کتنی امپورٹنٹ ہے ایران کی موجودہ رجیم. تو بھیا پاکستان کی سلامتی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. چاہے ایران کی عوام کو میری بات اچھی لگے یا نہ لگے، لیکن پاکستان کی سلامتی کے لیے ایران کی جو موجودہ رجیم ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. کیونکہ پاکستان کو اگر امریکہ اور اسرائیل کامیاب ہوتے ہیں ایران میں اور وہاں کی جو حکومت ہے اس کو ختم کرتے ہیں، تو وہ اپنے پپٹ پٹھائیں گے. اور ایران کی پاکستان کے ساتھ آپ کو پتا کتنی طویل سرحد ہے، اور پھر اسرائیل آ کر ہمارے پاس بیٹھے گا تو یقیناً پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہوگی. جو افغانستان ہے اس کو آلریڈی ہندوستان استعمال کر رہا ہے پاکستان کے خلاف، انڈیا آلریڈی پاکستان کے خلاف ہے، اور ادھر آپ کا ایران بچتا ہے. اور ایران میں بھی اسرائیل آ کے بیٹھ جاتا ہے تو پاکستان کے لیے بہت مشکل دن آ سکتے ہیں. تو اس لیے پاکستان کی سلامتی کے لیے موجودہ رجیم کا کنٹینیو رہنا ضروری ہے. تاریخ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ لازمی کمنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار کریں.